चैप्टर 7 मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 601। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 कस्म के लोगों पर लानत फरमाई है, सूदखोर, सूद खिलाने वाला, सूदी मुआमलात लिखने वाला, सूदी मुआमलात के गवाह, हलाला करने वाला, हलाला करवाने वाला, ज़कात रोकने वाला, जिस्म गोदने वाली और जिस्म गुदवाने वाली औरतों पर। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 602। तर्जुमा। हज़रत अली फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मुझे यमन की तरफ भेजा तो मैं उस वक्त नौखेज़ था। मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि आप मुझे एक ऐसे कौम की तरफ भेज रहे हैं जहाँ लोगों में आपस में इख्तिलाफ़ात और झगड़े भी होंगे और मुझे फ़ैसला करने का कतन कोई इल्म नहीं है। फरमाया, अल्लाह तुम्हारे ज़बान को सही रास्ते पर चलाएगा और तुम्हारे दिल को मजबूत रखेगा। हज़रत अली फरमाते हैं कि इसके बाद कभी भी दो आदमियों के दरमियान फ़ैसला करने में मुझे कोई शक नहीं हुआ। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 603। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेरे पास से गुज़र हुआ। मैं उस वक्त बीमार था और ये दुआ कर रहा था कि अल्लाह, अगर मेरी मौत का वक्त करीब आ गया है तो मुझे इस बीमारी से राहत अता फरमा और मुझे अपने पास बुला ले। अगर इसमें देर हो तो मुझे उठा ले और अगर ये कोई आजमाइश हो तो मुझे सब्र अता फरमा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम क्या कह रहे हो? मैंने अपनी बात फिर दोहरा दी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे पाँव से ठोकर मारी यानी गुस्सा का इजहार किया और फरमाया, क्या कह रहे हो? मैंने फिर अपनी बात दोहरा दी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, अल्लाह, इसे आफ़ियत और शफ़ा अता फरमा। हज़रत अली कहते हैं कि इसके बाद मुझे वो तकलीफ़ कभी नहीं हुई। गुज़श्ता रिवायत एक दूसरी सनद से भी मज़कूर है जो इबारत में गुज़री। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 604। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन सलमा कहते हैं कि मैं एक आदमी के साथ हज़रत अली की खिदमत में हाजिर हुआ। वो फरमाने लगे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ज़ा हाजत के बाद वज़ू के बग़ैर बाहर तशरीफ़ लाकर कुरान करीम की तिलावत शुरू कर देते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे साथ गोश्त भी तनावल फरमा लिया करते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जनाबत के अलावा कोई चीज़ कुरान से नहीं रोकती थी। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 605। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है, बेहतरीन औरत हज़रत मरियम बिन्त इमरान हैं और बेहतरीन औरत हज़रत ख़दीजा हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 606। तर्जुमा। ज़ाज़ान कहते हैं कि मैंने सहन मस्जिद में हज़रत अली को लोगों को अल्लाह की कसम देकर ये पूछते हुए सुना कि गद्दीर ख़म के मौका पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में कौन हाजिर था और किसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुना था। इस पर 13 आदमी खड़े हो गए और इन सब ने गवाही दी कि इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जिसका मैं मौली हूँ, अली भी इसके मौली हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 607। तर्जुमा। हज़रत अली फरमाते हैं कि अल्लाह की कसम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे ये बात ज़िक्र फरमाई थी कि मुझसे बुग़्ज़ कोई मुनाफ़िक़ ही कर सकता है और मुझसे मोहब्बत कोई मोमिन ही कर सकता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 608। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा के जहीज़ में रोहेदार कपड़े, एक मशकीज़ा और चमड़े का तकिया दिया था जिसमें ज़फ़र नामी घास भरी हुई थी। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 609। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि एक मरतबा में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रवाना हुआ। हम खाना काबा पहुँचे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि ने मुझसे बैठने के लिए फरमाया और ख़ुद मेरे कंधों पर चढ़ गए। मैंने खड़ा होना चाहा लेकिन ना हो सका। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मुझ में कमज़ोरी के आसार देखे तो नीचे उतर आए, खुद बैठ गए और मुझसे फरमाया, मेरे कंधों पर चढ़ जाओ। चुनाचा में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधों पर सवार हो गया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे लेकर खड़े हो गए। उस वक्त मुझे ऐसा महसूस हो रहा था कि अगर मैं चाहूँ तो उफ़क़ को छू लूँ। बहरहाल
मैं बीत अल्लाह पर चढ़ गया। वहाँ पैतल तांबे की एक मूर्ति नजर आई। मैं उसे दाएं बाएं और आगे पीछे से धकेलने लगा। जब मैं इस पर कादिर हो गया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया उसे नीचे फेंक दो। चुनाचा मैंने इसे नीचे पटक दिया और वो शीशे की तरह चिकनाचूर हो गई। फिर मैं नीचे उतर आया। फिर मैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करते हुए तेज़ी से रवाना हो गए, यहाँ तक कि घरों में जाकर छुप गए। हमें ये अंदेशा था कि कहीं कोई आदमी ना मिल जाए। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 610। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेहदी का ताल्लुक़ हम अहल बीत से होगा, अल्लाह उसे एक ही रात में सनूर देगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 611। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में फ़ातिमा, हज़रत अब्बास और हज़रत ज़ैद बिन हारसा भी मौजूद थे। हज़रत अब्बास कहने लगे, या रसूल अल्लाह, मैं अब बूढ़ा हो गया हूँ, मेरी हड्डियाँ कमज़ोर हो गई हैं और मेरी जिम्मेदारियाँ बढ़ गई हैं। अगर आप मुझे इतने मन गल्ला और गंदम दे दें तो मेरा काम बन जाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अच्छा, दे देंगे। हज़रत फ़ातिमा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, अगर मुनासिब समझी तो आपने अपने चचा के लिए जो हुक्म दिया है वो हमारे लिए भी दे दें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा, दे देंगे। फिर हज़रत ज़ैद बिन हारसा कहने लगे, या रसूल अल्लाह, आपने मुझे ज़मीन का एक टुकड़ा अता फरमाया था जिससे मेरी गुज़रा वक़ात हो जाती थी, लेकिन फिर आपने वो ज़मीन वापस ले ली। अगर आप मुनासिब ख्याल फरमाएं तो वो मुझे वापस कर दें। फरमाया, अच्छा, कर देंगे। इसके बाद मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ने कुरान करीम में हमारे लिए ख़ुम्स का जो हक़ मुक़र्रर फरमाया है, अगर आप मुनासिब ख्याल फरमाएं तो मुझे इसका निगरान बना दीजिए ताकि मैं आपकी हयात तैयबा में उसे तक़सीम किया करूं और आपके बाद कोई शख्स इसमें मुझसे झगड़ा ना कर सके। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा, बना देंगे। चुनाचा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे इसका निगरान बना दी और मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात में उसे तक़सीम करता रहा। हज़रत अबू बकर ने भी अपने ज़माने में मुझे इसकी निगरानी पर बरकरार रखा और मैं इनकी हयात में भी उसे तक़सीम करता रहा, और हज़रत उमर ने भी मुझे इस पर बरकरार रखा और मैं उसे तक़सीम करता रहा। लेकिन जब हज़रत उमर फ़ारूक का आखिरी साल था तो इसकी निगरानी मुझसे ले ली गई। उस वक्त उनके पास बहुत माल आया था और वो मुख्तलिफ तरीक़ा इख्तियार करना चाहते थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 612। तर्जुमा। हज़रत अली फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िरी का शर्फ मुझे एक ऐसे वक्त में हासिल होता था जो मखलूक में मेरे अलावा किसी को हासिल ना हो सका। मैं रोज़ाना सहरी के वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होता था और सलाम करता था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खानस कर मुझे अंदर आने की इजाज़त अता फरमा देते। एक मरतबा मैं रात के वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचा और हसब आदत सलाम करते हुए कहा, अस्सलामु अलैकुम या नबी अल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबुल हसन, रुको, मैं खुद ही बाहर आ रहा हूँ। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाए तो मैंने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के नबी, किया किसी ने आपको गुस्सा दिलाया है? फरमाया, नहीं। मैंने पूछा, तो फिर कल गुज़श्ता रात आपने मुझसे कोई बात क्यों नहीं की? फरमाया, मुझे अपने हुज्रा में किसी चीज़ की आहट महसूस हुई। मैंने पूछा, कौन है? आवाज़ आई कि मैं जबराइल हूँ। मैंने इन्हें अंदर आने के लिए कहा तो वो कहने लगे, नहीं, आप ही बाहर तशरीफ़ ले आए। जब मैं बाहर आया तो वो कहने लगे कि आपके घर में एक ऐसी चीज़ है कि वो जब तक घर में रहेगी कोई फ़रिश्ता भी घर में दाखिल ना होगा। मैंने कहा कि जबराइल, मुझे तो ऐसी किसी चीज़ का इल्म नहीं है। वो कहने लगे कि जाकर अच्छी तरह देखें। मैंने घर खोल कर देखा तो वहाँ कुत्ते के एक छोटे से बच्चे के अलावा मुझे कोई और चीज़ नहीं मिली जिससे हुस्न खेल रहे थे। चुनाचा मैंने आकर उनसे यही कहा कि मुझे तो कुत्ते के एक छोटे से पले के अलावा कुछ नहीं मिला। इस पर इन्होंने कहा कि 3 चीज़ें ऐसी हैं जो किसी घर में जब तक रहेंगी इस वक्त तक रहमत का कोई फ़रिश्ता वहाँ दाखिल ना होगा, कुत्ता, जनबी आदमी या किसी जानदार की तस्वीर। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 613। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन निजी के वालिद एक मरतबा हज़रत अली के साथ जा रहे थे। इनके ज़िम्मे हज़रत अली के वज़ू की खिदमत थी। जब वो सिफ़ीन की तरफ जाते हुए ननवी के करीब पहुँचे तो हज़रत अली ने पुकार कर फरमाया, अब्बू अब्दुल्लाह, फ़रात के किनारे पर रुक जाओ। मैंने पूछा कि खैरियत है? फरमाया, मैं एक दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुक्म से हंसों की बारिश हो रही थी। मैंने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के नबी,
کیا کسی نے آپ کو غصہ دلایا؟ خیر تو ہے کہ آپ کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے ہیں۔ فرمایا ایسی کوئی بات نہیں ہے، بلکہ اصل بات یہ ہے کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے میرے پاس سے جبرائیل اٹھ کر گئے ہیں۔ وہ کہہ رہے تھے کہ حسین کو فرات کے کنارے شہید کر دی جائے گا۔ پھر انہوں نے مجھ سے کہا کہ اگر آپ چاہیں تو میں آپ کو اس مٹی کی خوشبو سونگھا سکتا ہوں۔ میں نے انہیں اس بات میں جواب دیا تو انہوں نے اپنا ہاتھ بڑھا کر ایک مٹھی بھر کر مٹی اٹھائی اور مجھے دے دی۔ بس اس وقت سے اپنے آنسوؤں پر مجھے قابو نہیں ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 614۔ ترجمہ: ایک مرتبہ حضرت علی نے فرمایا کہ کیا میں تمہیں قرآن کریم کی وہ سب سے افضل آیت جو ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی تھی نہ بتاؤں؟ وہ آیت یہ ہے، ما اصابکم من مصیبۃ فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ علی، میں تمہارے سامنے اس کی تفسیر بیان کرتا ہوں۔ اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں دنیا میں جو بیماری، تکلیف یا آزمائش پیش آتی ہے تو وہ تمہاری اپنی حرکتوں اور کرتوتوں کی وجہ سے ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ اس سے بہت کریم ہے کہ آخرت میں اس کی دوبارہ سزا دے، اور اللہ نے دنیا میں جس چیز سے درگزر فرمایا ہو اس کے حلم سے یہ بعید ہے کہ وہ اپنے عفو سے رجوع کر لے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 615۔ ترجمہ: عاصم بن زمرہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم نے حضرت علی سے پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دن کے وقت کس طرح نوافل پڑھتے تھے؟ فرمایا تم اس طرح پڑھنے کی طاقت نہیں رکھتے۔ ہم نے عرض کیا آپ بتا دیجئے، ہم اپنی طاقت اور استطاعت کے بقدر اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز پڑھ کر تھوڑی دیر انتظار فرماتے، جب سورج مشرق سے اس مقدار میں نکل آتا جتنا عصر کی نماز کے بعد مغرب کی طرف ہوتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر 2 رکعت نماز پڑھتے۔ پھر تھوڑی دیر انتظار فرماتے اور جب سورج مشرق سے اتنی مقدار میں نکل آتا جتنا کہ ظہر کی نماز کے بعد مغرب کی طرف ہوتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر 4 رکعت نماز پڑھتے۔ پھر سورج ڈھلنے کے بعد 4 رکعتیں ظہر سے پہلے، 2 رکعتیں ظہر کے بعد اور 4 رکعتیں عصر سے پہلے پڑھتے تھے، اور ہر 2 رکعتوں میں ملائکہ مقربین، انبیاء کرام علیہم السلام اور ان کی پیروی کرنے والے مسلمانوں اور مومنین کے لیے سلام کے کلمات کہتے، تشہد پڑھتے۔ اس اعتبار سے پورے دن میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نوافل کی یہ 16 رکعتیں ہوئیں، لیکن ان پر دوام کرنے والے بہت کم ہیں۔ یہ حدیث بیان کر کے حبیب بن ابی ثابت نے کہا کہ اے ابو اسحاق، آپ کی یہ حدیث اس مسجد کے سونے سے بھرپور ہونے کے اعتبار سے برابر ہے۔ حدیث نمبر 650 یہاں اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 616۔ ترجمہ: حضرت علی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے ابتدائی، درمیانے اور آخری ہر حصے میں وتر پڑھ لیا کرتے تھے، تاہم آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے آخری حصے میں اس کی پابندی فرمانے لگے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 617۔ ترجمہ: حضرت علی فرماتے ہیں کہ وتر فرض نماز کی طرح قرآن کریم سے حتمی ثبوت نہیں رکھتے، لیکن ان کا وجوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 618۔ ترجمہ: حضرت علی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے ابتدائی، درمیانے اور آخری ہر حصے میں وتر پڑھ لیا کرتے تھے، تاہم آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے آخری حصے میں اس کی پابندی فرمانے لگے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 619۔ ترجمہ: حضرت علی فرماتے ہیں کہ غزوہ بدر کے دن ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پناہ میں آ جاتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہماری نسبت دشمن سے زیادہ قریب تھے، اور اس دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے زیادہ سخت جنگ کی تھی۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 620۔ ترجمہ: حضرت علی سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ ایک دیہاتی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر یہ سوال پوچھا کہ یا رسول اللہ، ہم لوگ دیہات میں رہتے ہیں، یہ بتائیے کہ اگر ہم میں سے کسی کی ہوا خارج ہو جائے تو وہ کیا کرے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ حق بات سے نہیں شرماتا، اس لیے میں بھی تم سے بلا تکلف کہتا ہوں کہ ایسی صورت میں اسے وضو کر لینا چاہیے، اور یاد رکھو عورت کے ساتھ اس کی دوبر میں مباشرت نہ کرنا۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات،
बाब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात। हदीस नंबर 621। तर्जुमा। उबैदुल्लाह बिन नियाज़ कहते हैं कि हज़रत अली की शहादत के चंद रोज़ बाद हज़रत अब्दुल्लाह बिन शदाद इराक़ से वापस आकर हज़रत आयशा सिद्दीक़ा की खिदमत में हाजिर हुए। उस वक्त हम लोग हज़रत आयशा के पास ही बैठे हुए थे। हज़रत आयशा ने उनसे फरमाया, अब्दुल्लाह, मैं तुमसे जो पूछूंगी इसका सही जवाब दोगे? क्या तुम मुझे उन लोगों के बारे बता सकते हो जिन्होंने हज़रत अली को शहीद किया है? इन्होंने कहा कि मैं आपसे सच क्यों नहीं बोलूँगा। फरमाया कि फिर मुझे उनका किस्सा सुनाओ। हज़रत अब्दुल्लाह बिन शदाद कहने लगे कि जब हज़रत अली ने हज़रत अमीर मुआवी से फ़तवा किताबत शुरू की और दोनों सालिसों ने अपना अपना फ़ैसला सुना दी, तो 8000 लोग जिन्हें क़रा कहा जाता था, निकल कर कूफ़ा के एक तरफ हरूरा नामी इलाक़े में चले गए। वो लोग हज़रत अली से नाराज़ हो गए थे और उनका ये कहना था कि अल्लाह ने आपको जो कमीज़ पहनाई थी आपने इसे उतार दिया, और अल्लाह ने आपको जो नाम अता किया था आपने उसे अपने आप से दूर कर दी। फिर आपने जाकर दीन के मामले सालिस को कबूल कर ली, हालांकि हुक्म तो सिर्फ़ अल्लाह का ही चलता है। हज़रत अली को जब ये बात मालूम हुई कि ये लोग उनसे नाराज़ होकर जुदा हो गए हैं, तो इन्होंने मनादी को ये निदा लगाने का हुक्म दिया कि अमीर आल मोमिनीन के पास सिर्फ वही शख्स आए जिसने कुरान करीम उठा रखा हो। जब उनका घर कुरान पढ़ने वालों से भर गया तो इन्होंने कुरान करीम का एक बड़ा नुस्खा मंगवा कर अपने सामने रखा और उसे अपने हाथ से हिलाते हुए कहने लगे, ए कुरान, लोगों को बता। ये देखकर लोग कहने लगे, अमीर आल मोमिनीन, आप इस नुस्खे से क्या पूछ रहे हैं? ये तो कागज़ में रोशनाई है। इसके हवाले हम तक जो अहकाम पहुँचे हैं वो हम एक दूसरे से बयान करते हैं। आपका इससे मकसद क्या है? फरमाया, तुम्हारे ये साथी जो हमसे जुदा होकर चले गए हैं, मेरे और इनके दरमियान कुरान करीम ही फैसला करेगा। अल्लाह ताला खुद कुरान करीम में मियां बीवी के हवाले से फरमाते हैं कि अगर तुम्हें उन दोनों के दरमियान नाचाकी का अंदेशा हो तो एक सालिस मर्द की तरफ से और एक सालिस औरत के अहल खाना की तरफ से भेजो। अगर उनकी नीयत महज इस्लाह की हुई तो अल्लाह इन दोनों के दरमियान मुवाफ़क़त पैदा फरमा देगा। मेरा ख्याल है कि एक आदमी और एक औरत की निस्बत पूरी उम्मत का खून और हुर्मत ज़्यादा अहम है, इसलिए अगर मैंने इस मामला में सालिसी को कबूल किया तो कौन सा गुनाह किया। और इन्हें इस बात पर जो गुस्सा है कि मैंने हज़रत अमीर मुआवी के साथ फ़तवा किताब की है, तो हज़रत अमीर मुआवी तो फिर मुसलमान और सहाबी हैं। जब हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हदीबिया में थे और सुहेल बिन इमरू हमारे पास आया था और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी कौम कुरैश से सुलह की थी, तो उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे ही लिखवाया था, बसम अल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। इस पर सुहेल ने कहा कि आप इस तरह मत लिखवाइए। नी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर किस तरह लिखवाएं? इसने कहा कि आप बास्मकल्लहम लिखें। इसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना नाम मोहम्मद रसूलुल्लाह लिखवाया, तो उसने कहा कि अगर मैं आपको अल्लाह का पैगंबर मानता तो कभी आपकी मुखालफत ना करता। चुनाचा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अल्फाज लिखवाए, हज़ा मासाला मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह करीशा, और अल्लाह फरमाता है कि पैगंबर अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना मौजूद है, मैंने तो इस नमूने की पैरवी की है। इसके बाद हज़रत अली ने इब्न अब्बास को उनके पास समझाने के लिए भेजा। रावी कहते हैं कि मैं भी उनके साथ गया था। जब हम उनके वस्त लश्कर में पहुंचे तो इब्न लकुआ नामी एक शख्स लोगों के सामने तकरीर करने के लिए खड़ा हुआ और कहने लगा कि ऐ हामिलीन कुरान, ये अब्दुल्लाह बिन अब्बास आए हैं। जो शख्स इन्हें ना जानता हो मैं उसके सामने उनका तारुफ कुरान करीम से पेश कर देता हूँ। ये वही हैं कि उनके और उनके कौम के बारे में कुरान करीम में कौम खसमू यानी झगड़ालू कौम का लफ्ज़ वारिद हुआ है, इसलिए इन्हें उनके साथी यानी हज़रत अली के पास वापस भेज दो और किताब अल्लाह को उनके सामने मत बिछाओ। ये सुनकर उनके खुतबा खड़े हुए और कहने लगे कि बखदा, हम तो उनके सामने किताब अल्लाह को पेश करेंगे। अगर ये हक बात लेकर आए हैं तो हम उनकी पैरवी करेंगे, और अगर ये बातिल लेकर आए हैं तो हम इस बातिल को खामोश करा देंगे। चुनाचा 3 दिन तक वो लोग किताब अल्लाह को सामने रखकर हज़रत इब्न अब्बास से मुनाज़रा करते रहे, जिसके नतीजे में उनमें से 4000 लोग अपने अकायद से रुजू करके तौबा ताइब होकर वापस आ गए, जिनमें खुद इब्न लकुआ भी शामिल था, और ये सब के सब हज़रत अली की खिदमत में हाजिर हो गए। इसके बाद हज़रत अली ने बकिया अफराद की तरफ कासद के ज़रिए ये पैगाम भिजवा दिया कि हमारा और इन लोगों का जो मामला हुआ वो तुमने देख लिया, अब तुम जहाँ चाहो ठहरो ताकि उम्मत मुस्लिमा मुत्तफ़िक़ हो जाए। हमारे और तुम्हारे दरमियान ये मुआहदा है कि तुम नाहक किसी का खून ना बहाओ, डाके ना डालो और ज़मीन पर जुल्म व सतम ना ढाओ। अगर तुमने ऐसा किया तो हम तुम पर जंग मुसल्लित कर देंगे, क्योंकि अल्लाह ख़यानत करने वालों को पसंद नहीं करते। ये सारी रोईदाद सुनकर हज़रत आयशा ने फरमाया, इब्न शदाद, किया इन्होंने फिर कताल किया उन लोगों से? इन्होंने जवाब दिया कि अल्लाह की कसम, हज़रत अली ने इस वक्त तक उनके पास अपना कोई लश्कर नहीं भेजा जब तक इन्होंने मज़कूरा मुआहिदे को ख़त्म न कर दी। इन्होंने डाके डाले,
लोगों का खून नाहक बहाया और ज़मीन पर दस्तक दराजी को हलाल समझा। हज़रत आयशा ने फरमाया किया बखदा ऐसा ही हुआ है। इन्होंने कहा जी हाँ, इस अल्लाह की कसम जिसके अलावा कोई माबूद नहीं, ऐसा ही हुआ है। फिर हज़रत आयशा ने पूछा कि इस बात की क्या हकीकत है जो मुझ तक अहल इराक़ के ज़रिए पहुंची है कि ज़ौल सदी नामी कोई शख्स था। हज़रत अब्दुल्लाह बिन शदाद ने कहा कि मैंने खुद उस शख्स को देखा है और मक़तूलीन में इसकी लाश पर हज़रत अली के साथ खड़ा भी हुआ हूँ। इस मौका पर हज़रत अली ने लोगों को बुलाकर पूछा था कि क्या तुम उस शख्स को जानते हो? अक्सर लोगों ने यही कहा कि मैंने इसे फ़लन मोहल्ले की मस्जिद में नमाज़ पढ़ते हुए देखा है, मैंने इसे फ़लन मोहल्ले की मस्जिद में नमाज़ पढ़ते हुए देखा है। कोई मजबूत बात जिससे उसकी पहचान हो सकती, वो लोग ना बता सके। हज़रत आयशा ने पूछा कि जब हज़रत अली इसकी लाश के पास खड़े थे तो इन्होंने क्या वही बात कही थी जो अहल इराक़ बयान करते हैं? इन्होंने कहा कि मैंने हज़रत अली को ये फरमाते हुए सुना था कि अल्लाह और इसके रसूल ने सच फरमाया। हज़रत आयशा ने फरमाया कि आपने इसके अलावा भी उनके मुँह से कोई बात सुनी? इन्होंने कहा बखदा नहीं। फरमाया अच्छा ठीक है, अल्लाह अली पर रहम फरमाए, ये उनका तकिया कलाम है। यही वजह है कि इन्हें जब भी कोई चीज़ अच्छी या तअज्जुब ख़ेज़ मालूम होती है तो वो यही कहते हैं कि अल्लाह और इसके रसूल ने सच कहा, और अहल इराक़ की तरफ झूठी बातें मंसूब करना शुरू कर देते हैं और अपनी तरफ से बढ़ा चढ़ाकर पेश करते हैं। मसनद अहमद किताब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात, बाब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात। हदीस नंबर 622। तर्जुमा हज़रत अली से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जनाजे में शरीक थे। इस मौका पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कौन शख्स मदीना मुनव्वरा जाएगा कि वहाँ जाकर कोई बुत ऐसा ना छोड़े जिसे उसने तोड़ ना दिया हो, कोई कब्र ऐसी ना छोड़े जिसे बराबर ना कर दी, और कोई तस्वीर ऐसी ना देखे जिस पर गारा और कीचड़ ना मिल दे। एक शख्स ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मैं ये काम करूँगा। चुनाचा वो आदमी रवाना हो गया, लेकिन जब मदीना मुनव्वरा पहुँचा तो वो अहल मदीना से मरूब होकर वापस लौट आया। ये देखकर हज़रत अली ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मैं जाता हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें इजाज़त दे दी। चुनाचा जब वो वापस आए तो अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मैंने जहाँ भी किसी नौयत का बुत पाया उसे तोड़ दिया, जो कब्र भी नज़र आई उसे बराबर कर दी, और जो तस्वीर भी दिखाई दी इस पर कीचड़ डाल दिया। इसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब जो शख्स इन कामों में से कोई काम दोबारा करेगा गोया वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल करदा वही का इनकार करता है। नज़िया भी फरमाया कि तुम लोगों को फितना में डालने वाले या शेखी खोरे मत बनना, सिर्फ खैर ही के ताजिर बनना, क्योंकि ये वही लोग हैं जिन पर सिर्फ अमल के ज़रिए ही सक़त ले जाना मुमकिन है। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद किताब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात, बाब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात। हदीस नंबर 623। तर्जुमा हज़रत अली से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़ान फ़जर के करीब वतर अदा फरमाते थे और इकामत के करीब फ़जर की सुन्नतें पढ़ते थे। मसनद अहमद किताब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात, बाब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात। हदीस नंबर 624। तर्जुमा हज़रत अली से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूदखोर, सूद खिलाने वाला, सूदी मुआमलात लिखने वाला, सूदी मुआमलात के गवाह, हलाला करने वाला, हलाला करवाने वाला, ज़कात रोकने वाला, जिस्म गोदने वाली और जिस्म गुदवाने वाली औरतों पर लानत फरमाई है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नोहा करने से मना फरमाते थे। मसनद अहमद किताब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात, बाब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात। हदीस नंबर 625। तर्जुमा हज़रत अली से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अली, अगर मेरे बाद किसी भी वक्त ज़माम हुकूमत तुम्हारे हाथ में आए तो अहल नजरान को जज़ीरा अरब से निकाल देना। मसनद अहमद किताब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात, बाब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात। हदीस नंबर 626। तर्जुमा हज़रत अली फरमाते हैं कि मुझे खरूज मज़ी कसरत के साथ होने का मरज़ लाहक था। मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसका हुक्म पूछा तो फरमाया, मुनी से तो गुस्ल वाजिब है और मज़ी में सिर्फ वज़ू वाजिब है। मसनद अहमद किताब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात, बाब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात। हदीस नंबर 627। तर्जुमा हज़रत अली से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात से मना फरमाया है कि कोई शख्स इशा से पहले या बाद में तिलावत करते हुए अपनी आवाज़ को बुलंद करे, क्योंकि इस तरह इसके दूसरे साथियों को नमाज पढ़ते हुए मुगालता हो सकता है। मसनद अहमद किताब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात, बाब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात। हदीस नंबर 628। तर्जुमा
حضرت علی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ سے ہدایت اور درستگی کی درخواست کیا کرو اور ہدایت سے راستے کی ہدایت ذہن میں رکھا کرو اور درستگی کا معنی مراد لیتے وقت تیر کی درستگی اور سیدھا پن یاد رکھا کرو۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 629۔ ترجمہ، حضرت علی سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے کہ مجھ سے پہلے جتنے بھی انبیاء کرام علیہم السلام تشریف لائے ہیں ان میں سے ہر ایک کو 7 نقبہ وزراء نجبہ دے گئے، جبکہ مجھے خصوصیت کے ساتھ 14 وزراء نقبہ نجبہ دے گئے ہیں، جن میں سے 7 کا تعلق صرف قریش سے ہے اور باقی 7 کا تعلق دیگر مہاجرین سے ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 630۔ ترجمہ، حضرت علی فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مجھے یمن کی طرف بھیجا تو میں اس وقت نوخیز تھا۔ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ آپ مجھے ایک ایسے قوم کی طرف بھیج رہے ہیں جہاں لوگوں میں آپس میں اختلافات اور جھگڑے بھی ہوں گے اور مجھے فیصلہ کرنے کا قطعاً کوئی علم نہیں ہے۔ فرمایا اللہ تمہاری زبان کو صحیح راستے پر چلائے گا اور تمہارے دل کو مضبوط رکھے گا۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ اس کے بعد کبھی بھی 2 آدمیوں کے درمیان فیصلہ کرنے میں مجھے کوئی شک نہیں ہوا۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 631۔ ترجمہ، حضرت علی سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ صدقہ کے کچھ اونٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سے گزر رہے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اونٹ کے پہلو سے اپنے دست مبارک سے اس کی اون پکڑی اور فرمایا کہ میں ایک عام مسلمان کی نسبت اس اون کا بھی کوئی زائد استحقاق نہیں رکھتا۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 632۔ ترجمہ، حضرت علی سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھ رہے تھے، اچانک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز چھوڑ کر گھر چلے گئے اور ہم کھڑے کے کھڑے ہی رہ گئے۔ تھوڑی دیر بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لائے تو آپ کے سر سے پانی کے قطرات ٹپک رہے تھے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے از سر نو ہمیں نماز پڑھائی اور بعد فراغت فرمایا کہ جب میں نماز کے لیے کھڑا ہو گیا تب مجھے یاد آیا کہ میں تو اختیاری طور پر ناپاک ہو گیا تھا اور ابھی تک میں نے غسل نہیں کیا، اس لیے اگر تم میں سے کسی شخص کو اپنے پیٹ میں گڑبڑ محسوس ہو رہی ہو یا میری جیسی کیفیت کا وہ شکار ہو جائے تو اسے چاہیے کہ واپس لوٹ جائے اور اپنی ضرورت پوری کر کے یا غسل کر کے پھر نماز کی طرف متوجہ ہو۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 633۔ ترجمہ، زازان کہتے ہیں کہ میں نے صحن مسجد میں حضرت علی کو لوگوں کو اللہ کی قسم دے کر یہ پوچھتے ہوئے سنا کہ غدیر خم کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کون حاضر تھا اور کس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنا تھا۔ اس پر 12 بدری صحابہ کھڑے ہو گئے اور ان سب نے گواہی دی۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 634۔ ترجمہ، حضرت علی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سود خور، سود کھلانے والے، سودی معاملات لکھنے والے، سودی معاملات کے گواہ، حلالہ کرنے والے، حلالہ کروانے والے پر لعنت فرمائی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 635۔ ترجمہ، ابو کثیر کہتے ہیں کہ جس وقت میرے آقا حضرت علی نے اہل نہروان سے قتال شروع کیا، اس وقت میں ان کے ساتھ تھا، ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے لوگ ان سے جنگ کر کے خوش نہیں ہیں۔ یہ دیکھ کر حضرت علی نے فرمایا، لوگو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سامنے ایسے قوم کا تذکرہ کیا تھا جو دین سے اس طرح نکل جائے گی جیسے تیر کمان سے نکل جاتا ہے، اور وہ لوگ دین کی طرف کبھی بھی واپس نہ آ سکیں گے یہاں تک کہ تیر کمان کی طرف واپس آ جائے۔ ان لوگوں کی نشانی یہ ہوگی کہ ان میں سیاہ رنگ کا ایک ایسا شخص ہوگا جس کا ہاتھ ناتمام ہوگا اور اس کا ایک ہاتھ عورت کی چھاتی کی طرح ہوگا اور عورت کی چھاتی میں موجود گھنڈی کی طرح اس کی بھی گھنڈی ہوگی، جس کے گرد 7 بالوں کا ایک گچھا ہوگا۔ تم اسے ان مقتولین میں تلاش کرو، میرا خیال ہے کہ وہ انہی میں ہوگا۔ جب لوگوں نے اسے تلاش کیا تو وہ نہر کے کنارے مقتولین کے نیچے انہیں مل گیا، انہوں نے اسے نکالا تو حضرت علی نے اللہ اکبر کا نعرہ بلند کیا اور فرمایا، اللہ رب العزت اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ فرمایا۔ اس وقت حضرت علی نے اپنی عربی کمان لٹکا رکھی تھی، انہوں نے اسے ہاتھ میں پکڑا اور اس کے ناتمام ہاتھ میں اس کی نوک چبونے لگے اور فرمانے لگے کہ اللہ رب العزت اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ فرمایا۔
لوگوں نے بھی جب اسے دیکھا تو وہ بہت خوش ہوئے اور ان کا غصہ یکدم کافور ہو گیا۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 636۔ ترجمہ۔ حضرت علی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر 6 حقوق ہیں: جب ملاقات ہو تو سلام کرے، جب چھینکے تو جواب دے، جب بیمار ہو تو عیادت کرے، جب دعوت دے تو قبول کرے، جب فوت ہو جائے تو جنازے میں شرکت کرے، اپنے لیے جو پسند کرتا ہے اس کے لیے بھی وہی پسند کرے اور اس کی غیر موجودگی میں اس کا خیر خواہ رہے۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 637۔ ترجمہ۔ حضرت علی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک میرے صحابہ مکمل طور پر دنیا سے رخصت نہ ہو جائیں، یہاں تک کہ میرے کسی ایک صحابی کو اس طرح تلاش کیا جائے گا جیسے کسی گمشدہ چیز کو تلاش کیا جاتا ہے، لیکن کوئی ایک صحابی بھی نہ مل سکے گا۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 638۔ ترجمہ۔ حضرت علی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ بدر کے دن ارشاد فرمایا، اگر ممکن ہو تو بنو عبدال مطلب کو صرف قید کرنے پر اکتفا کرے کیونکہ وہ بڑی مجبوری میں زبردستی نکلے ہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 639۔ ترجمہ۔ حضرت علی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قرآن کریم میں یہ جو فرمایا گیا ہے کہ تم نے اپنا حصہ یہ بنا رکھا ہے کہ تم تکذیب کرتے رہو، اس کا مطلب یہ ہے کہ تم یہ کہتے ہو فلن فلن ستارے کے طلوع و غروب سے بارش ہوئی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 640۔ ترجمہ۔ حضرت علی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وتر کی نماز میں مفصلات کی 9 مختلف سورتوں کی تلاوت فرماتے تھے۔ اصول کے بقول پہلی رکعت میں سورت تکاثر، سورت قدر اور سورت زلزال کی تلاوت فرماتے، دوسری رکعت میں سورت اسراء، سورت نصر اور سورت کوثر، جبکہ تیسری رکعت میں سورت کفرون، سورت لہب اور سورت اخلاص کی تلاوت فرماتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 641۔ ترجمہ۔ حضرت علی سے مروی ہے کہ ان کی کسی باندی سے بدکاری کا گناہ سرزد ہو گیا اور اس کی اس حرکت پر اس کے امید سے ہو جانے پر مہر تصدیق بھی لگ گئی۔ حضرت علی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی اطلاع دی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بچہ پیدا ہونے تک اسے چھوڑے رکھو، بعد میں اسے کوڑے مار دینا۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 642۔ ترجمہ۔ زر بن حبیش کہتے ہیں کہ ابن جرموز نے حضرت علی کی خدمت میں حاضر ہونے کی اجازت مانگی۔ حضرت علی نے پوچھا کون ہے؟ لوگوں نے بتایا کہ ابن جرموز اندر آنا چاہتا ہے۔ فرمایا اسے اندر آنے دو، زبیر کا قاتل جہنم میں ہی داخل ہوگا۔ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ ہر نبی کا ایک خاص حواری ہوتا ہے اور میرا حواری زبیر ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 643۔ ترجمہ۔ زر بن حبیش کہتے ہیں کہ ابن جرموز نے حضرت علی کی خدمت میں حاضر ہونے کی اجازت مانگی۔ حضرت علی نے پوچھا کون ہے؟ لوگوں نے بتایا کہ ابن جرموز اندر آنا چاہتا ہے۔ فرمایا اسے اندر آنے دو، زبیر کا قاتل جہنم میں ہی داخل ہوگا۔ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ ہر نبی کا ایک خاص حواری ہوتا ہے اور میرا حواری زبیر ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 644۔ ترجمہ۔ حضرت علی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاشت کی نماز پڑھتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 645۔ ترجمہ۔ حضرت علی کے حوالے سے مروی ہے کہ انہوں نے اپنے رفیق حیان کو مخاطب کر کے فرمایا، میں تمہیں اس کام کے لیے بھیج رہا ہوں جس کام کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بھیجا تھا۔ انہوں نے مجھے ہر قبر کو برابر کرنے اور ہر بت کو مٹا ڈالنے کا حکم دیا تھا۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 646۔ ترجمہ۔
हज़रत अली से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर मुबारक बड़ा, आँखें मोटी मोटी, पलकी लंबी लंबी, आँखों में सुर्खी के डोरे, घनी दाढ़ी, खुलता हवा रंग और चलने की कैफियत ऐसी थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कदम जमाकर छोटे छोटे तेज़ रफ्तार कदमों से चलत थे। ऐसा महसूस होता था जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी घाटी पर चल रहे हों, और जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी की तरफ मुतवज्जह होते तो मुकम्मल तौर पर मुतवज्जह होते, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हथेलियों और दोनों पाँव मुबारक भरे हुए थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 647। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 रकत वतर पढ़ते थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 648। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेवज़ू होने के बाद और पानी छूने से पहले कुरान करीम की तिलावत की। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 649। तर्जुमा। हज़रत अली फरमाते हैं कि एक मर्तबा भूख की शिद्दत से तंग आकर मैं अपने घर से निकला। मैं एक औरत के पास से गुजरा जिसने कुछ गारा इकट्ठा कर रखा था। मैं समझ गया कि ये उसे पानी से तरबतर करना चाहती है। मैंने उसके पास आकर इससे ये मुआहदा किया कि एक डॉल खींचने के बदले तुम मुझे एक खजूर दोगी। चुनाचा मैंने 16 डॉल खींचे, यहाँ तक कि मेरे हाथ थक गए। फिर मैंने पानी के पास आकर पानी पिया। इसके बाद इस औरत के पास आकर अपने दोनों हाथों को फैला दिया और उसने गिनकर 16 खजूरें मेरे हाथ पर रख दी। मैं वो खजूरें लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और इन्हें ये सारा वाक़या बताया, और कुछ खजूरें मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिला दी और कुछ खुद खा लीं। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 650। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि एक आदमी ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर अर्ज़ किया, मैंने मिन्नत मानी है कि मैं अपनी औनटनी को ज़बा करूं और फ़लन फ़लन काम करूं। फरमाया, अपनी औनटनी को तो ज़बा करो और फ़लन फ़लन काम शैतान की तरफ से है, लिहाजा इसे छोड़ दो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 651। तर्जुमा। बनु असद के एक साहब कहते हैं कि हज़रत अली हमारे यहाँ तशरीफ़ लाए। लोगों ने उनसे वतर के मुताल्लिक़ सवालात पूछे। इन्होंने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया है कि उस वक्त वतर अदा कर ली करें। इब्न नबा। उठकर अज़ान दो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 652। तर्जुमा। हज़रत अली फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे इरशाद फरमाया, जब तुम्हारे पास 2 फ़रीक़ आएँ तो सिर्फ़ किसी एक की बात ना सुनना बल्कि दोनों की बात सुनना। तुम देखोगे कि तुम किस तरह फ़ैसला करते हो। हज़रत अली फरमाते हैं कि इसके बाद में मुसलसल उदा क़ज़ा पर फ़ाइज़ रहा। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 653। तर्जुमा। हज़रत अली से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी सफ़र पर रवाना होने का इरादा फरमाते तो ये दुआ पढ़ते, जिसका तर्जुमा ये है कि अल्लाह, मैं आप ही के नाम की बरकत से हमला करता हूँ, आप ही के नाम की बरकत से हरकत करता हूँ और आप ही के नाम की बरकत से चलता हूँ। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 654। तर्जुमा। हज़रत अली फरमाते हैं कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जिस्म मुबारक की रग से ज़ायद खून निकलवाया और मुझे हुक्म दिया कि ये काम करने वालों को, जिसे हज्जाम कहा जाता था, इसकी मजदूरी दे दो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 655। तर्जुमा। हज़रत अली फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे एक तफ़ा लाने का हुक्म दिया ताकि आप इसमें ऐसी हिदायत लिख दी जिनकी मौजूदगी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद उम्मत गुमराह न हो सके। मुझे अंदेशा हवा कि कहीं ऐसा ना हो कि मैं कागज़ लेने के लिए जाऊं और पीछे से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह परवाज़ कर जाए। इसलिए मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, आप मुझे ज़बानी बता दीजिए, मैं उसे याद रखूँगा। फरमाया, मैं नमाज और ज़कात की वसीयत करता हूँ, नीज़ ग़ुलामों के साथ हुस्न सलूक की ताकीद करता हूँ। फ़ायदा। तक़ा के मुख्तलिफ़ मानी हैं। इसका इतलाक़ रीढ़ की हड्डी पर भी होता है और तश्तरी पर भी। हमने इसका तर्जुमा करने की बजाय लफ्ज़ तक़ा ही लिख दिया है ताकि मौका की मुनासिबत से उसका कोई भी तर्जुमा कर ली जाए और आगे कागज़ का लफ्ज़ एक आम मफ़हूम में इस्तेमाल कर ली है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात।
حدیث نمبر 656۔ ترجمہ۔ حضرت علی سے مرفوع مروی ہے کہ جو شخص جھوٹا خواب بیان کرتا ہے اسے قیامت کے دن جو کے دانے میں گرہ لگانے کا مکلف بنایا جائے گا، حکم دیا جائے گا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت علی رزقی مرویات۔ باب حضرت علی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 657۔ ترجمہ۔ حضرت علی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عنقریب امت میں اختلافات ہوں گے، اگر تمہارے لیے سلامتی ممکن ہو تو اسی کو اختیار کرنا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت علی رزقی مرویات۔ باب حضرت علی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 658۔ ترجمہ۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ اللہ نے تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی جنگ کو چال قرار دیا ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت علی رزقی مرویات۔ باب حضرت علی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 659۔ ترجمہ۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ اللہ نے تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی جنگ کو چال قرار دیا ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت علی رزقی مرویات۔ باب حضرت علی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 660۔ ترجمہ۔ حضرت علی سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کہیں سے ہدیہ کے طور پر ایک ریشمی جوڑا آیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ میرے پاس بھیج دیا، میں نے اسے زیب تن کر لی، لیکن جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روئے انور پر ناراضگی کے اثرات دیکھے تو میں نے اسے اپنی عورتوں میں تقسیم کر دی۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت علی رزقی مرویات۔ باب حضرت علی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 661۔ ترجمہ۔ حضرت علی سے مرفوع مروی ہے کہ جو شخص جھوٹا خواب بیان کرتا ہے اسے قیامت کے دن جو کے دانے میں گرہ لگانے کا مکلف بنایا جائے گا، حکم دیا جائے گا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت علی رزقی مرویات۔ باب حضرت علی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 662۔ ترجمہ۔ حضرت علی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سحری تک وصال فرمایا کرتے تھے، یعنی افطاری کے بعد بھی سحری تک کچھ نہ کھاتے پیتے تھے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت علی رزقی مرویات۔ باب حضرت علی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 663۔ ترجمہ۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ کسی تکلیف یا مصیبت آنے پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ دعا سکھائی ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وہ بڑا بردبار اور مہربان ہے، اللہ ہر عیب اور نقص سے پاک ہے، اللہ کی ذات بڑی بابرکت ہے، وہ عرش عظیم کا رب ہے اور تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کو پالنے والا ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت علی رزقی مرویات۔ باب حضرت علی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 664۔ ترجمہ۔ ایک مرتبہ حضرت ابو موسیٰ حضرت امام حسن کی عیادت کے لیے آئے، حضرت علی نے ان سے فرمایا عیادت کی نیت سے آئے ہو یا ملاقات کے لیے آئے ہو؟ انہوں نے کہا کہ امیر المومنین، میں تو عیادت کی نیت سے آیا ہوں۔ حضرت علی نے فرمایا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جب کوئی شخص اپنے کسی مسلمان بھائی کی عیادت کرتا ہے تو صبح سے شام تک 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائیں مغفرت کرتے رہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ جنت میں اس کے لیے ایک خریف بنا دیتا ہے۔ ہم نے عرض کیا کہ اے امیر المومنین، خریف سے کیا مراد ہے؟ انہوں نے فرمایا وہ نہر جس سے باغات سیراب ہوں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت علی رزقی مرویات۔ باب حضرت علی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 665۔ ترجمہ۔ زید بن وہب کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت علی کے پاس بصرہ کے خورج کی ایک جماعت آئی، ان میں جید بن بجہ نامی ایک آدمی بھی تھا۔ وہ کہنے لگا کہ علی، اللہ سے ڈرو، تم نے بھی ایک دن مرنا ہے۔ فرمایا نہیں، بلکہ شہید ہونا ہے، وہ ایک ضرب ہوگی جو سر پر لگے گی اور اس داڑھی کو رنگین کر جائے گی، یہ ایک طے شدہ معاملہ اور فیصلہ شدہ چیز ہے، اور وہ شخص نقصان میں رہے گا جو جھوٹی باتیں گھڑے گا۔ پھر اس نے حضرت علی کے لباس میں کچھ کیڑے نکالے تو فرمایا کہ تمہیں میرے لباس سے کیا غرض؟ یہ تکبر سے دور اور اس قابل ہے کہ اس معاملے میں مسلمان میری پیروی کریں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت علی رزقی مرویات۔ باب حضرت علی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 666۔ ترجمہ۔ حارث بن عبداللہ حاور کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے اپنے دل میں سوچا کہ آج رات ضرور امیر المومنین حضرت علی کی خدمت میں حاضری دوں گا اور ان سے اس چیز کے متعلق ضرور سوال کروں گا جو میں نے ان سے کل سنی ہے۔ چنانچہ میں عشاء کے بعد ان کے یہاں پہنچا، پھر انہوں نے مکمل حدیث ذکر کی اور حضرت علی کے حوالے سے نقل کیا کہ میں نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ میرے پاس جبرائیل آئے اور کہنے لگے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی امت آپ کے بعد اختلافات میں پڑ جائے گی۔ میں نے پوچھا کہ جبرائیل، اس سے بچاؤ کا راستہ کیا ہے؟
इन्होंने कहा कुरान करीम उसी के ज़रिए अल्लाह हर जालिम को तहस नहस करेगा, जो इससे मजबूती के साथ चिमट जाएगा वो निजात पा जाएगा और जो उसे छोड़ देगा वो हलाक हो जाएगा। ये बात इन्होंने 2 मरतबा कही। फिर फरमाया कि यह कुरान एक फ़ैसला किन कलाम है, ये कोई हंसी मजाक की चीज़ नहीं है, ज़ुबानों पर यह पुराना नहीं होता, इसके अजाइब कभी ख़त्म न होंगे, इसमें पहलू की ख़बरें हैं, दरमियान के फ़ैसले हैं और बाद में पेश आने वाले हालात हैं। मसनद अहमद किताब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात बाब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात हदीस नंबर 667 तर्जुमा हज़रत अली से मरूए है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के वक्त हमारे यहाँ तशरीफ़ लाए और हमें नमाज के लिए जगा कर ख़ुद अपने कमरे में जाकर नमाज पढ़ने लगे। काफ़ी देर गुजरने के बाद जब हमारी कोई आहट ना सुनाई दी तो दोबारा आकर हमें जगाया और फरमाया खड़े होकर नमाज पढ़ो। मैं अपनी ऊँखी मिलता हुआ उठ बैठा और अर्ज़ किया हम सिर्फ़ वही नमाज पढ़ सकते हैं जो हमारे लिए लिख दी गई है और हमारी रूहें अल्लाह के कब्ज़े में हैं, जब वो हमें उठाना चाहता है उठा देता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सुनकर मुझे कोई जवाब ना दिया और वापस चले गए। मैंने कान लगाकर सुना तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी रान पर अपना हाथ मारते हुए कह रहे थे कि हम सिर्फ़ वही नमाज पढ़ सकते हैं जो हमारे लिए लिख दी गई है। इंसान बहुत ज़्यादा झगड़ालू वाक़ई हवा है। मसनद अहमद किताब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात बाब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात हदीस नंबर 668 तर्जुमा ज़ैद बिन वहब कहते हैं कि जब नहरवान में ख़वारिज ने ख़रूज किया तो हज़रत अली अपने साथियों के दरमियान खड़े हुए और फरमाने लगे कि इन लोगों ने नाहक खून बहाया है, लोगों के जानवरों को लूटा है और ये तुम्हारे सबसे करीब तरीन दुश्मन हैं, इसलिए मेरी राय यह है कि तुम अपने दुश्मनों की तरफ कूच करो। मुझे अंदेशा है कि कहीं ये लोग अक़ब से तुम पर ना आ पड़ें। और मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि मेरी उम्मत में एक ऐसा गिरोह ज़ाहिर होगा जिसकी नमाज़ों के सामने तुम्हारी नमाज़ों की कोई हैसियत ना होगी, जिनके रोज़ों के सामने तुम्हारे रोज़ों की कोई वक़्त ना होगी, जिनकी तिलावत के सामने तुम्हारी तिलावत कुछ ना होगी। वो कुरान करीम की तिलावत करते हुए ये समझते होंगे कि इस पर इन्हें सवाब मिलेगा, हालांकि वो उनके लिए बाइस उक़ाब होगा, क्योंकि वो कुरान उनके गलों से नीचे नहीं उतरेगा। वो इस्लाम से इस तरह निकल जाएंगे जैसे तीर शिकार से आर पार हो जाता है, और इनकी अलामत ये होगी कि उनमें एक ऐसा आदमी भी होगा जिसका बाजू तो होगा लेकिन कहनी ना होगी, इसके हाथ पर औरत की छाती की घंटी जैसा निशान होगा, जिसके इर्द-गिर्द सफ़ेद रंग के कुछ बालों का गुच्छा होगा। अगर किसी ऐसे लश्कर को जो उन पर हमला आवर हो इस सवाब का पता चल जाए जो उनके पैगंबर की ज़बानी उनसे किया गया है तो वो सिर्फ उसी पर भरोसा करके बैठ जाएं, इसलिए अल्लाह का नाम लेकर रवाना हो जाओ। इसके बाद रावी ने मुकम्मल हदीस जिक्र की। मसनद अहमद किताब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात बाब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात हदीस नंबर 669 तर्जुमा हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर कहते हैं कि बखदा हम उस वक्त हज़रत उस्मान गनी के साथ मकाम जफ़ा में थे जबकि उनके पास अहल शाम का एक वफ़द आया था, उनमें हबीब बिन मुस्लिमा फ़हरी भी थे। हज़रत उस्मान गनी के सामने हज तमता का जिक्र छुड़ा तो इन्होंने फरमाया हज और उम्रा का तमाम यह है कि उन दोनों को अशहर हज में इकट्ठा ना किया जाए। अगर तुम अपने उम्रा को मुअख्खर कर दो और बीत अल्लाह की 2 मरतबा ज़ियारत करो तो ये ज़्यादा अफजल है, क्योंकि अल्लाह ताला ने नेकी के कामों में वसअत और कुशादगी रखी है। उस वक्त हज़रत अली बतन वादी में अपने ऊँट को चारा खिला रहे थे। इन्हीं हज़रत उस्मान गनी की ये बात मालूम हुई तो वो हज़रत उस्मान की खिदमत में हाजिर हुए और कहने लगे कि क्या आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सुन्नत का और अल्लाह की इस रुख़सत को जो उसने कुरान में अपने बंदों को दी है, लोगों को इससे रोककर इन्हीं तंगी में मुब्तला करेंगे। हालांकि ज़रूरतमंद आदमी के लिए और उस शख्स के लिए जिसका घर दूर हो, ये हुक्म यानी हज तमता का अब भी बाकी है। ये कहकर हज़रत अली ने हज और उम्रा दोनों का एहराम बांध लिया ताकि लोगों पर इसका जवाज़ वाज़ेह हो जाए। इस पर हज़रत उस्मान ने लोगों के सामने आकर उनसे पूछा कि क्या मैंने हज तमता से मना किया है? मैंने तो इससे मना नहीं किया, ये तो एक राय थी जिसका मैंने मशवरा दिया था, जो चाहे कबूल करे और जो चाहे छोड़ दे। मसनद अहमद किताब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात बाब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात हदीस नंबर 670 तर्जुमा मसूद बिन हुक्म अंसारी की वालिदा कहती हैं कि मुझे ऐसा महसूस होता है कि गोया मैं अब भी हज़रत अली को अपनी निगाहों के सामने देख रही हूँ कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़ेद खच्चर पर सवार हैं। हज तलविदा के मौका पर वो अंसार के एक गिरोह के पास रुक रहे हैं और कह रहे हैं कि ऐ लोगो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि ये रोज़े के अयाम नहीं हैं, ये तो खाने पीने और ज़िक्र के दिन हैं। मसनद अहमद किताब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात बाब हज़रत अली रिज़्क़ की मरूयात हदीस नंबर 671 तर्जुमा
حضرت علی فرماتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی کسی کے لیے سوائے حضرت سعد کے اپنے والدین کو جمع کرتے ہوئے نہیں سنا۔ غزوہ احد کے دن آپ حضرت سعد بن ابی وقاص سے فرما رہے تھے کہ سعد تیر پھینکو، تم پر میرے ماں باپ قربان ہوں۔ مسند احمد کتاب حضرت علی رض کی مرویات باب حضرت علی رض کی مرویات حدیث نمبر 672 ترجمہ حضرت علی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے، میں یہ نہیں کہتا کہ تمہیں سونے کی انگوٹھی، ریشم یا اسفر سے رنگا ہوا کپڑا پہننے اور رکوع کی حالت میں قرآن کریم کی تلاوت سے منع کیا ہے، اور ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے ایک ریشمی جوڑا عنایت فرمایا، میں اسے پہن کر نکلا تو فرمایا علی، میں نے تمہیں یہ اس لیے نہیں دیا کہ تم خود اسے پہن لو، چنانچہ میں اسے لے کر حضرت فاطمہ کے پاس واپس آ گیا اور اس کا ایک کنارہ ان کے ہاتھ میں پکڑا تاکہ وہ میرے ساتھ زور لگا کر اسے کھینچیں، چنانچہ میں نے اس کے 2 ٹکڑے کر دیے۔ یہ دیکھ کر حضرت فاطمہ کہنے لگیں کہ آپ کو کیا ہو گیا ہے، یہ آپ نے کیا؟ میں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ لباس پہننے سے منع فرمایا ہے، اس لیے اب تم اپنے لیے اس کا لباس بنا لو اور گھر کی جو عورتیں ہیں انہیں بھی دے دو۔ مسند احمد کتاب حضرت علی رض کی مرویات باب حضرت علی رض کی مرویات حدیث نمبر 673 ترجمہ حضرت علی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے تم سے گھوڑے اور غلام کی زکوٰۃ چھوڑی دی ہے، اس لیے چاندی کی زکوٰۃ بہرحال تمہیں ادا کرنا ہوگی، جس کا نصاب یہ ہے کہ ہر 40 پر 1 درہم واجب ہوگا، 190 درہم تک کچھ واجب نہ ہوگا، لیکن جب ان کی تعداد 200 تک پہنچ جائے تو اس پر 5 درہم واجب ہوں گے۔ مسند احمد کتاب حضرت علی رض کی مرویات باب حضرت علی رض کی مرویات حدیث نمبر 674 ترجمہ حضرت علی سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا کہ کیا میں تمہیں ایسے کلمات نہ سکھا دوں کہ جب تم انہیں زبان سے ادا کر لو تو تمہارے گناہ معاف کر دیے جائیں، حالانکہ تمہارے گناہ معاف ہو چکے۔ یہ کلمات کہہ لیا کرو جن کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، وہ حلیم و کریم ہے، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وہ بزرگ و برتر ہے، اللہ ہر عیب اور نقص سے پاک ہے، وہ 7 آسمانوں اور عرش عظیم کا رب ہے، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کو پالنے والا ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت علی رض کی مرویات باب حضرت علی رض کی مرویات حدیث نمبر 675 ترجمہ ابو یہی کہتے ہیں کہ جب ابن ملجم نامی ایک بدنصیب اور شقی نے حضرت علی پر قاتلانہ حملہ کیا تو حضرت علی نے فرمایا کہ اس کے ساتھ وہی سلوک کرو جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کے ساتھ کیا تھا جس نے انہیں شہید کرنے کا ارادہ کیا تھا، پھر فرمایا کہ اسے قتل کر کے اس کی لاش نظر آتش کر دو۔ مسند احمد کتاب حضرت علی رض کی مرویات باب حضرت علی رض کی مرویات حدیث نمبر 676 ترجمہ نعیم بن دجاجہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت ابو مسعود انصاری حضرت علی کے پاس آئے، حضرت علی نے فرمایا کہ آپ ہی نے یہ بات فرمائی ہے کہ لوگوں پر 100 سال نہیں گزریں گے کہ زمین پر کوئی اینٹ ایسی باقی نہ بچے گی جس کی پلکیں جھپکتی ہوں، یعنی سب لوگ مر جائیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات فرمائی تھی وہ یہ ہے کہ آج جو لوگ زندہ ہیں 100 سال گزرنے پر ان میں سے کسی کی اینٹ ایسی نہ رہے گی جس کی پلکیں جھپکتی ہوں، یعنی قیامت مراد نہیں ہے، بخدا اس امت کو 100 سال کے بعد تو سہولیات ملیں گی۔ مسند احمد کتاب حضرت علی رض کی مرویات باب حضرت علی رض کی مرویات حدیث نمبر 677 ترجمہ حضرت علی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کے جہیز میں روئیں دار کپڑے، ایک مشکیزہ اور چمڑے کا تکیہ دیا تھا جس میں زخر نامی گھاس بھری ہوئی تھی۔ مسند احمد کتاب حضرت علی رض کی مرویات باب حضرت علی رض کی مرویات حدیث نمبر 678 ترجمہ ایک مرتبہ حضرت علی نے کوفہ کی ایک عورت پر رجم کی سزا جاری فرمائی، جمعرات کے دن اسے کوڑے مارے اور جمعہ کے دن اسے سنسار کر دی، اور فرمایا کہ میں نے کوڑے قرآن کریم کی وجہ سے مارے اور سنسار سنت کی وجہ سے کیا۔ مسند احمد کتاب حضرت علی رض کی مرویات باب حضرت علی رض کی مرویات حدیث نمبر 679 ترجمہ حضرت علی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرض نماز کی تکبیر ہونے کے بعد اللہ اکبر کہتے، کندھوں کے برابر ہاتھ اٹھاتے، قرات مکمل ہونے کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکوع میں جانے لگتے تب بھی اسی طرح کرتے، رکوع سے سر اٹھا کر بھی اسی طرح کرتے، بیٹھے ہونے کی صورت میں کسی رکن کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم رفع یدین نہ فرماتے تھے، البتہ جب دونوں سجدے کر کے کھڑے ہوتے تو رفع یدین کر کے تکبیر کہتے۔ مسند احمد کتاب حضرت علی رض کی مرویات باب حضرت علی رض کی مرویات حدیث نمبر 680 ترجمہ
नईम बिन दजाजा कहते हैं कि एक मर्तबा हज़रत अब्बू मसूद अंसारी हज़रत अली के पास आए। हज़रत अली ने फरमाया कि आप ही ने ये बात फरमाई है कि लोगों पर 100 साल नहीं गुजरेंगे कि ज़मीन पर कोई ईंट ऐसी बाकी ना बचेगी जिसकी पलकें झपकती हूँ, यानी सब लोग मर जाएंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात फरमाई थी वो ये है कि आज जो लोग ज़िंदा हैं 100 साल गुजरने पर उनमें से किसी की ईंट ऐसी ना रहेगी जिसकी पलकें झपकती हूँ, यानी क़ियामत मुराद नहीं है। बखदा इस उम्मत को 100 साल के बाद तो सहूलियात मिलेंगी। मसनद अहमद किताब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात बाब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात हदीस नंबर 681 तर्जुमा हज़रत अली से मरूए है कि जब जुमा का दिन होता है तो शयातीन अपने अपने ठिकानों से निकल पड़ते हैं और लोगों को बाज़ारों में रोकने की कोशिशें करते हैं। इनके साथ कुछ झंडे भी होते हैं। दूसरी तरफ फरिश्ते मस्जिदों के दरवाज़ों पर बैठ जाते हैं और लोगों के लिए उनके मरातिब के मुताबिक सवाब लिखते हैं, पहले का, दूसरे का, इसके बाद आने वाले का, यहाँ तक कि इमाम निकल आए। जो शख्स इमाम के करीब हो, खामोशी से बैठकर तवज्जो से इसकी बात सुने, कोई लघु हरकत ना करे तो इसके लिए दोहरा अजर है, और जो शख्स इमाम से दूर हो लेकिन फिर भी खामोश बैठकर तवज्जो से सुनने में मशगूल रहे और कोई लघु हरकत ना करे तो इसके लिए गहरा अजर है, और जो शख्स इमाम के करीब बैठकर बेकार कामों में लगा रहे, खामोशी से बैठे और ना ही तवज्जो से इसकी बात सुने तो उसे गहरा गुनाह होगा। और जो शख्स किसी को खामोश कराने के लिए सी की आवाज़ निकाले तो उसने भी बात की, और जिस शख्स ने बात की उसे जुमा का कोई सवाब नहीं मिलेगा। फिर फरमाया कि मैंने तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसी तरह सुना है। मसनद अहमद किताब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात बाब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात हदीस नंबर 682 तर्जुमा हज़रत अली से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़ियामत इस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक मेरे सहाबा मुकम्मल तौर पर दुनिया से रुखसत ना हो जाएं, यहाँ तक कि मेरे किसी एक सहाबी को इस तरह तलाश किया जाएगा जैसे किसी गुमशुदा चीज़ को तलाश किया जाता है, लेकिन कोई एक सहाबी भी ना मिल सकेगा। मसनद अहमद किताब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात बाब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात हदीस नंबर 683 तर्जुमा हज़रत अली से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूदखोर, सूद खिलाने वाले, सूदी मुआमलात लिखने वाले, सूदी मुआमलात के गवाह, हलाला करने वाले, हलाला करवाने वाले पर लानत फरमाई है। मसनद अहमद किताब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात बाब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात हदीस नंबर 684 तर्जुमा हज़रत अली से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोने की अंगूठी, रेशम और सुर्ख ज़ैनपोश से मना फरमाया है। मसनद अहमद किताब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात बाब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात हदीस नंबर 685 तर्जुमा हज़रत अली से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अबद मकातिब यानी वो ग़ुलाम जिससे एक मुकर्ररा मिक़दार अदा करने पर आका ने आज़ादी का मुआहदा कर ली हो, उसने जितनी मिक़दार अदा कर दी हो इतनी मिक़दार में वो दियत का मुस्तहिक़ भी हो जाएगा। मसनद अहमद किताब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात बाब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात हदीस नंबर 686 तर्जुमा हज़रत अली से मरूए है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लश्कर रवाना फरमाया और एक अंसारी को उनका अमीर मुकर्रर कर दी। उसने आग जलाई और कहा कि इस आग में दाखिल हो जाओ। लोग अभी इसमें छलांग लगाने की सोच ही रहे थे कि एक नौजवान कहने लगा कि आग ही से तो भागकर हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन से वाबस्ता हुए हैं। चुनाचा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारा वाक़या बताया गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें दाखिल होने का इरादा करने वालों से फरमाया कि अगर तुम इसमें एक मर्तबा दाखिल हो जाता तो फिर कभी इसमें से ना निकल ना सकते, और दूसरों की तारीफ़ करते हुए फरमाया, अल्लाह की नाफरमानी में किसी की इताअत जायज़ नहीं है, इताअत का ताल्लुक़ तो सिर्फ़ नेकी के कामों से है। मसनद अहमद किताब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात बाब हज़रत अली रिज़्क़ी मरूयात हदीस नंबर 687 तर्जुमा हज़रत अली से मरूए है कि एक मर्तबा हज़रत उमर फ़ारूक ने लोगों से फरमाया कि हमारे पास ये जो कुछ ज़ायद माल बच गया है उसके बारे में तुम्हारी क्या राय। लोगों ने कहा कि अमीर अल-मुमिनीन, आप हमारी वजह से अपने अहल खाना, अपने कारोबार और तिजारत से रह गए हैं, इसलिए ये आप रख लें। इन्होंने मुझसे पूछा कि आपकी क्या राय है। मैंने कहा कि लोगों ने आपको मशवरा दे तो दिया है। इन्होंने फरमाया कि आप भी तो कोई राय दीजिए। मैंने अर्ज़ किया कि आप अपने यकीन को गुमान में क्यों तब्दील कर रहे। फरमाया, आप अपनी बात की वजाहत खुद ही कर दें।
میں نے کہا بہت بہتر، میں اس کی ضرور وضاحت کروں گا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو صدقات و زکوٰۃ کی وصولی کے لیے بھیجا تھا۔ آپ حضرت عباس کے پاس آئے، انہوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دی، آپ دونوں کے درمیان کچھ اونچ نیچ ہو گئی۔ آپ نے مجھ سے کہا کہ میرے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلو۔ ہم وہاں پہنچے تو ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں وہ نشاط نہ دیکھا جو ہوتا تھا، چنانچہ ہم واپس آ گئے۔ اگلے دن جب ہم دوبارہ حاضر ہوئے تو اس وقت ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حشاش بشاش پایا۔ پھر آپ نے انہیں حضرت عباس کے حوالے سے بتایا، انہوں نے آپ سے فرمایا کہ کیا آپ کے علم میں یہ بات نہیں ہے کہ انسان کا چچا اس کے باپ کے مرتبہ میں ہوتا ہے؟ پھر ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے دن کی کیفیت اور دوسرے دن کی کیفیت کے حوالے سے پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب آپ دونوں پہلے دن میرے پاس آئے تھے تو میرے پاس زکوٰۃ کے 2 دینار بچ گئے تھے، یہی وجہ تھی کہ آپ نے مجھے بوجھل طبیعت میں دیکھا، اور جب آج آپ دونوں میرے پاس آئے تو میں وہ کسی کو دے چکا تھا، اسی وجہ سے آپ نے مجھے حشاش بشاش پایا۔ حضرت عمر نے حضرت علی سے یہ سن کر فرمایا، آپ نے صحیح فرمایا، بخدا میں دنیا و آخرت میں آپ کا شکر گزار رہوں گا۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 688۔ ترجمہ: حضرت علی فرماتے ہیں کہ کسی تکلیف یا مصیبت آنے پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ دعا سکھائی ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وہ بڑا بردبار اور مہربان ہے، اللہ ہر عیب اور نقص سے پاک ہے، اللہ کی ذات بڑی بابرکت ہے، وہ عرش عظیم کا رب ہے، اور تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کو پالنے والا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 689۔ ترجمہ: حضرت علی سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جو شخص جنابت کی حالت میں غسل کرتے ہوئے ایک بال کے برابر بھی جگہ خالی چھوڑ دے جہاں پانی نہ پہنچا ہو، اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ جہنم میں ایسا معاملہ کریں گے، بس اسی وقت سے میں نے اپنے بالوں کے ساتھ دشمنی پال لی۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 690۔ ترجمہ: حضرت علی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو 7 کپڑوں میں دفنایا گیا تھا۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 691۔ ترجمہ: حضرت علی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تکبیر تحریمہ کہہ چکتے تو ثنا پڑھنے کے بعد فرماتے کہ میں نے اپنے چہرے کا رخ اس ذات کی طرف سب سے یکسو ہو کر اور مسلمان ہو کر پھیر لی جس نے آسمان و زمین کو تخلیق کیا، اور میں مشرقوں میں سے نہیں ہوں، میری نماز، میری قربانی، میری زندگی اور موت اس اللہ کے لیے وقف ہے جو تمام جہانوں کو پالنے والا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، مجھے اسی کا حکم دیا گیا ہے اور میں مسلمانوں میں سے ہوں۔ الہی، آپ ہی حقیقی بادشاہ ہیں، آپ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، آپ ہی میرے رب اور میں آپ کا عبد ہوں، میں نے اپنی جان پر ظلم کیا اور مجھے اپنے گناہوں کا اعتراف ہے، اس لیے آپ میرے تمام گناہوں کو معاف فرما دیں، کیونکہ آپ کے علاوہ کوئی گناہوں کو معاف کر ہی نہیں سکتا، اور بہتر اخلاق کی طرف میری رہنمائی فرمائیے، کیونکہ بہترین اخلاق کی طرف بھی آپ ہی رہنمائی کر سکتے ہیں، اور مجھے برے اخلاق سے بچائیے کیونکہ ان سے بھی آپ ہی بچا سکتے ہیں، آپ کی ذات تو بڑی بابرکت اور برتر ہے، میں آپ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتا اور توبہ کرتا ہوں۔ جب رکوع میں جاتے تو یوں کہتے ہیں کہ الہی، میں نے آپ کے لیے رکوع کیا، آپ پر ایمان لایا، آپ کا تابع فرمان ہوا، میرے کان اور آنکھیں، دماغ، ہڈیاں اور پٹھے سب آپ کے سامنے جھکے ہوئے ہیں۔ جب رکوع سے سر اٹھاتے تو سم اللہ لمن حمدہ اور ربنا ولک الحمد کہنے کے بعد فرماتے کہ تمام تعریفیں آپ ہی کے لیے ہیں جو زمین و آسمان اور ان کے درمیان کی جگہ کو پر کر دیں اور اس کے علاوہ جس چیز کو آپ چاہیں بھر دیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ میں جاتے تو یوں فرماتے کہ الہی، میں نے آپ کے لیے سجدہ کیا، آپ پر ایمان لایا، آپ کا تابع فرمان ہوا، میرا چہرہ اس ذات کے سامنے سجدہ ریز ہے جس نے اسے پیدا کیا اور اس کی بہترین تصویر کشی کی، اس کے کان سننے اور آنکھ دیکھنے کے قابل بنائے، اللہ کی ذات بڑی بابرکت ہے جو بہترین خالق ہے۔ اور جب نماز کا سلام پھیراتا تو یوں فرماتے کہ اے اللہ، میرے اگلے پچھلے پوشیدہ اور ظاہر تمام گناہوں کو معاف فرما دے، اور جو میں نے تجاوز کیا وہ بھی معاف فرما دے، اور جن چیزوں کو آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں وہ بھی معاف فرما دے، آپ ہی اول و آخر ہیں اور آپ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت علی رض کی مرویات، باب حضرت علی رض کی مرویات، حدیث نمبر 692۔ ترجمہ: حضرت علی نے ایک مرتبہ بارگاہ رسالت میں عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ بتائیے کہ اگر آپ کے بعد میرے یہاں کوئی لڑکا پیدا ہو تو کیا میں اس کا نام آپ کے نام پر اور اس کی کنیت آپ کی کنیت پر رکھ سکتا ہوں؟
फरमाया हूँ, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हज़रत अली के लिए रुखसत थी। मसनद अहमद, किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात, बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात, हदीस नंबर 693। तर्जुमा, हज़रत अली फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे ये बात ज़िक्र फरमाई थी कि तुमसे बुग़्ज़ कोई मुनाफ़िक ही कर सकता है और तुमसे मोहब्बत कोई मोमिन ही कर सकता है। मसनद अहमद, किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात, बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात, हदीस नंबर 694। तर्जुमा, हज़रत अली फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म फरमाया है कि कुर्बानी के जानवरों की आँख और कान अच्छी तरह देख लें कि कहीं उनमें कोई ऐब तो नहीं है। मसनद अहमद, किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात, बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात, हदीस नंबर 695। तर्जुमा, मरवान बिन हुक्म से मरूए है कि एक मर्तबा हम हज़रत उस्मान गनी के साथ चले जा रहे थे कि एक शख्स हज और उम्रा दोनों का तलबिया कहते हुए नजर आया। हज़रत उस्मान ने पूछा, ये कौन है? लोगों ने बताया कि हज़रत अली हैं। हज़रत उस्मान ने उनसे फरमाया कि क्या आपके इल्म में नहीं है कि मैंने उसकी मुमानत का हुक्म जारी कर दी है? फरमाया, क्यों नहीं, लेकिन आपकी बात के आगे मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को नहीं छोड़ सकता। मसनद अहमद, किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात, बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात, हदीस नंबर 696। तर्जुमा, एक आदमी ने हज़रत अली से गाय की कुर्बानी के हवाले से सवाल किया। इन्होंने फरमाया कि एक गाय 7 आदमियों की तरफ से किफ़ायत कर जाती है। उसने पूछा कि अगर इसका सींग टूटा हुआ हो तो? फरमाया, कोई हरज नहीं। उसने कहा कि अगर वो लनगरी हो? फरमाया, अगर कुर्बानगाह तक खुद चल कर जा सके तो उसे ज़बा कर लो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया है कि जानवर के आँख और कान अच्छी तरह देख लें। मसनद अहमद, किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात, बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात, हदीस नंबर 697। तर्जुमा, हज़रत अली से मरूए है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक कौम निकलेगी, उनमें एक आदमी नाक़िस अल-ख़िक़त भी होगा। अगर तुम हद से आगे ना बढ़ जाओ तो मैं तुमसे वो वादा बयान करता जो अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बानी उनके कत्ल करने वालों से फरमा रखा है। रावी कहते हैं कि मैंने उनसे पूछा कि आपने वाकई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस सिलसिले में कोई फरमान सुना है? तो इन्होंने 3 मरतबा फरमाया हूँ, रब काबा की कसम। मसनद अहमद, किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात, बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात, हदीस नंबर 698। तर्जुमा, हज़रत अली से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी बानदी से बदकारी का गुनाह सरज़द हो गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे इस पर हद जारी करने का हुक्म दिया। मैं उसके पास पहुंचा तो अभी इसका खून बंद नहीं हुआ था। मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी इत्तिला दी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इसका खून रुक जाए तो इस पर हद जारी कर देना और याद रखो, अपने ममलूकों पर भी हुदूद जारी किया करो। मसनद अहमद, किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात, बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात, हदीस नंबर 699। तर्जुमा, हज़रत अली फरमाते हैं कि मेरी राय ये थी कि मसहली अल-ख़फ़ीन के लिए मौज़ू का वो हिस्सा ज़्यादा मौज़ू है जो ज़मीन के साथ लगता है बनिस्बत इस हिस्से के जो पाँव के ऊपर रहता है। हत्ता कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऊपर के हिस्से पर मसह करते हुए देख लिया। मसनद अहमद, किताब हज़रत अली रिज़्की मरूयात, बाब हज़रत अली रिज़्की मरूयात, हदीस नंबर 700। तर्जुमा, हज़रत अली से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें घोड़ों पर गधों को किदवाने से, जफ्ती करवाने से मना फरमाया है।